इसलिए सवाल करने पड़े। तो फिर मैं सवाल दोबारा करूँ? हाँ, मैं सवाल दोहरा देता हूँ जो मुझे समझ में आया, फिर आप दोहरा दीजिएगा कि अगर मैंने कोई गलती की। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आज मैं लुबना आपा के साथ हूँ और लुबना आपा ह्यूस्टन में रहती हैं और इनका एक खूबसूरत सा एक सवाल था, बड़े दिन से टाइम आ गई थी, तजस्सुस में मुझे इन्होंने मुब्तला किया हुआ था, उन्होंने कहा मैं बताऊंगी नहीं सवाल मिलने के पहले। तो इनका सवाल आज पहला नंबर एक निकला है, मुझे लग रहा है और भी सवाल हैं लेकिन आहिस्ता आहिस्ता आएंगे। वो ये है कि मैं ब्लॉग करना चाहती हूँ और मैं ये नहीं चाहती कि उस ब्लॉग के ऊपर मैं कोई भी कॉन्वर्सेशन में हिस्सा लूँ, बट मैं ब्लॉग जो मेरे दिल में आ रहा है मैं लिख के छोड़ देना चाहती हूँ और मैं नहीं चाहती कि जो भी लोग उस पर कमेंट कर रहे हैं उसके ऊपर मैं कोई रिस्पॉन्ड करूँ। If I want so many people to get out there and reach out to them, then I won't be able to handle all those responses. And then if I'm blogging every week or Urdu mein baat kar raha hai na, main blog to English mein kar rahi thi वैसे, तो अगर मैं हर week khichdi com ki product hai hum agar main har week ब्लॉग करूंगी तो फिर मैं इतना रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं ले सकती कि लोगों का, क्योंकि वो लोगों की रिस्पॉन्सिबिलिटी है अगर वो लोग वापस कॉन्वर्सेशन कर रहे हैं और या फिर वो आर्ग्यूमेंट हो रहा है तो फिर वो कहीं से कहीं निकल जाएगा। सही। तो इसलिए, और ब्लॉग लिखने का आइडिया मुझे इसलिए आ रहा था क्योंकि बहुत दफ़ा ऐसा होता है कि लोगों के पास एक आम ख्याल होता है और उनके पास डिफरेंट या दूसरा पर्सपेक्टिव नहीं होता, और जब किसी और से बात करो तो लगता है कि अच्छा उसको ये पहले नज़र नहीं आया था, उससे अंदाज़ा ये होता है कि अच्छा तो इसका मतलब है कि पीपल आर देयर हु वांट एंड मे बी लुकिंग फॉर अनदर पर्सपेक्टिव एंड इट हैज नॉट रीच्ड देम। तो इसलिए मैंने सोचा कि ये बात अक्रॉस कर दूँ। जैसे एक छोटी सी बात है, जैसे हम बहुत सारी चीज़ों को बहुत टेक इट फॉर ग्रांटेड लेते हैं ना, और ये सोचते हैं कि जैसे हदीस की ये लोग अक्सर कहते हैं कि तखनों से पैजामा उठाना या फिर दाढ़ी रखना ही सुन्नत नहीं है, सुन्नत मुस्कुराना भी है। अब ये तो सही बात है कि सुन्नत मुस्कुराना है, लेकिन मुस्कुराना सिर्फ सुन्नत ही नहीं, वो आदत है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदत थी कि आप आदतन मुस्कुराते थे। अब हम ये सोचते हैं कि हम जब किसी को देखेंगे तो मुस्कुराहट हमारे चेहरे पे अपने आप आ जाएगी, ऐसा नहीं हो सकता जब तक हमारे अंदर हर एक को देख के मुस्कुराने की आदत ना हो। कोई भी हो, कोई भी हो, अगर हमने उसको देखकर मुस्कुराए नहीं या सलाम नहीं किया मुस्कुरा के, चाहे वो नॉन मुस्लिम हो, मुस्लिम हो, काला हो, गोरा हो, कोई भी हो, तो ये एक दिन नहीं हो जाएगा कि एक दिन आप निकले आपने कहा ओ इसको देख के मुझे मुस्कुराना है, ये नहीं आएगा। ये आपकी सेकंड हैबिट होगी, और उसको हैबिट को, हैबिट भी एक दफ़ा में तो नहीं पड़ती ना, जैसे सिगरेट है ना, वो एक दफ़ा में छुटती है एक दिन में, ना ही वो एक दिन में कोई एक दिन में एक पूरी डिबिया भी पी ले तो वो उसकी आदत नहीं पड़ जाएगी। आदत जब पड़ेगी जब वो उसको कॉन्स्टेंटली करता रहेगा। तो इसी तरह ये छोटी सी बात थी, इसीलिए मुझे लगता है कि लोग इतना ज़्यादा अपना टाइम और अपनी एनर्जी वेस्ट करते हैं इन सब चीज़ों में। अब ऐसी जो मैंने अभी जो बात कही है, अगर ये मैं ब्लॉग की शक्ल में भी कहूँगी तो इस पर क्या आर्ग्यूमेंट हो सकता है? हो सकता है कोई तो हो भी सकता है, लेकिन ये तो एक कॉमन सी बात है ना, सिर्फ इसलिए कि हम उस चीज़ को उतनी गहरी तरह नहीं देखते जितना हमें देखना चाहिए। हर चीज़ आदमी जो कर रहा है ना, अच्छी भी चीज़ वो शऊरी तौर पे कर रहा हो तब तो उसकी अल्लाह ताला के यहाँ भी कदर है, और अगर शऊरी तौर पे नहीं कर रहा यानी कि शऊर के साथ ही नियत आती है, अगर नहीं कर रहा तो उसकी कदर भी नहीं है, फिर वो लोगों के लिए कर रहा है। जैसा कि मैं कल एक किस्सा पढ़ रही थी कि एक आदमी नमाज पढ़ रहा था और अकेले और जल्दी जल्दी सजदे और जल्दी जल्दी रुकू कर रहा था, फिर अचानक उसे अंदाज़ा हुआ, उसने आहट सुनी कि कोई अंदर आया है, उसने अपने सजदे भी लंबे कर दिए, अपने रुकू भी लंबा कर दिया, बहुत आराम आराम से उसने नमाज़ पढ़ के जब सलाम फेरा तो उसने देखा कि एक कुत्ता अंदर आया। आई थिंक ये सबकी समझ में आई क्या होगा कि मैं क्या कहना चाह रही हूँ। तो नियत कि उसने अपनी नमाज जो लंबी की वो कुत्ते के लिए करी, उसे तो नहीं पता था कौन आया अंदर, वो तो जल्दी जल्दी पढ़ रहा था जब वो अकेले था।
جیسے ہی اس نے آہٹ سنی کہ کوئی اور آیا ہے اس نے اپنی نماز لمبی کر دی. لیکن ہوا کیا, جب اس نے آخر میں دیکھا تو اس نے ایک کتے کے لیے اپنی نمازوں کو اتنا لمبا کیا, تو نیت تو نہیں تھی نا اس کی. سو فوکس شوڈ بی آن نیت, لیکن نیت بھی کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو ہم ایک دفعہ زندگی میں کر لیں اور پھر وہ ہمیشہ اپنے آپ رینیو ہوتی رہتی ہے, ایسا نہیں ہوگا. یو ہیو ٹو ریوائیو ایوری سنگل ڈے وٹ یور انٹینشنز آر, وائی یو آر ڈوئنگ وٹ یو آر ڈوئنگ, دیٹس وین اٹ کمز دا ریسپانسبلٹی. ورنہ آپ ذمہ داری نہیں لے سکتے کسی بھی ایکشن کے بھی. اچھا, تو آپ کی جو آڈینس ہے جس کو آپ بلاگ کرنا چاہتی ہیں وہ اردو اسپیکنگ ہے یا انگریزی اسپیکنگ یا دونوں ہیں؟ میں لکھنا تو انگلش میں ہی چاہ رہی ہوں, لیکن اس کو چھوڑیں گے. مجھے ابھی نہیں پتا نا میری آڈینس کیا ہے, یہ تو میں آپ سے پوچھ رہی تھی کہ میں, میرے پاس لوگ نہیں ہیں زیادہ جو میں نے جان بوجھ کے نہیں بنائے ہوئے اپنے فیس بک پہ, لیکن میں اگر میں اپنی بات پہنچانا چاہتی ہوں زیادہ سے زیادہ لوگوں تک, تو پھر میں ظاہر ہے بہت زیادہ سے زیادہ لوگ فرینڈس بناؤں گی. ضروری نہیں ہے, بالکل نہیں ہے. اچھا, تو ہاؤ ڈو آئی ڈو اٹ؟ صحیح, تو ہمیں یہ پہلے سمجھنا ہے کہ آپ کیوں کرنا چاہتی ہیں اور کس کو سنانا چاہتی ہیں. جو اس کمرے میں لوگ بیٹھے ہیں ان تک بات پہنچانا چاہتی ہیں, جو انڈیا میں بیٹھے ہیں ان تک پہنچانا چاہتی ہیں, جو ہیوسٹن میں پاکستانی مسلمان رہتے ہیں ان تک پہنچانا چاہتی ہیں, جو ہیوسٹن میں مسلمان رہتے ہیں ان تک پہنچانا چاہتی ہیں, جو امریکہ میں مسلمان, کس کو ٹارگیٹ, کسی کو تو ٹارگیٹ کرنا پڑے گا نا. جیسے ہم کافی شاپ کھولتے ہیں, تو کافی شاپ کھولنے سے پہلے ہم سوچیں گے کہ چائے شائے بنانی ہے یا پیٹس کافی شاپ کھولنی ہے یا جو بھی اس دکان کا نام ہے ہمارا. کیونکہ آپ کے پاس مٹیریل دینے کے لیے ہے, کس کے لیے؟ ہاں, سب کے لیے. سب کے لیے, تو آپ سب کو دینا چاہتے ہیں. ہاں, لیکن لینگویج بیریئر ہو جائے گا اگر میں سب کو دینا چاہ رہی ہوں. صحیح, تو میں ایک اور اس میں چیز ایڈ کرتا ہوں. سب آپ, جب ہم سب بولتے ہیں, ہوتا یہ ہے کہ سب کے لیے بہت ساری چیزیں اویلیبل ہیں دنیا میں, اور انگریزی میں تو بہت کانٹینٹ اویلیبل ہے ہر سبجیکٹ کے اوپر, کوئی بھی سنیں. تو میری درخواست یہاں پہ جو رہنے والے پاکستانی یا مسلمان لوگ ہیں ان سے یہ ہوتی ہے کہ آپ اپنی زبان والوں کو وہ تحفہ دیں جو کہ وہ ان حاصل کبھی بھی نہیں کر سکتے. آپ انڈیا پاکستان کو آپ ہندی میں جب بولیں گی یا اردو میں بولیں گی تو 1.5 ارب لوگ سنیں گے, جو ان کے پاس وہ مٹیریل ہے ہی نہیں. وہ چھوٹی چھوٹی سی مسکرانے کی بات اگر لے لیں تو پاکستان انڈیا میں لوگ مسکراتے نہیں ہیں. آپ سلام بھی کرو تو لوگ پریشان ہو جاتے ہیں کہ بھائی کیوں سلام کر رہے ہیں. اس ملک میں, ہاں, اس ملک میں کیا ہوتا ہے کہ اگر آپ کسی بھی ان نون سے ملتے, میں آپ اس سے بھی بیٹھا ہوا سلام کروں گا تو خوشی سے جواب بھی دے دے گا, مسکرا بھی دے گا, اور چاہے وہ لڑکا ہو لڑکی, ڈزنٹ میٹر. یہ ہمیں وہاں اسپریڈ کرنے کی زیادہ ضرورت ہے, حالانکہ سنت ہماری ہے, ہمارے رسول نے ہمیں بتایا ہے, لیکن ہم اس کو پہنچا نہیں رہے. سو اب پہنچانے کا آسان ترین طریقہ ویڈیو ہے. جس طرح ہم بات کر رہے ہیں اس وقت ہمارے ساتھ 27 لوگ ہمیں لائیو دیکھ رہے ہیں, اور اس ویڈیو کو 4,000-5,000 لوگ دیکھ لیں گے. تو اس قسم کی ایک, یہ بھی ایک بلاگ ہو گئے. ٹھیک ہے, اب اس کے اوپر کامنٹ آئیں گے. جیسے ہم اس دن خالہ جان نے عربی پڑھائی آدھا گھنٹے, 6,600 لوگوں نے اس ویڈیو کو دیکھا. تو 6,600 لوگوں نے ان کی توسط سے عربی تھوڑی بہت سیکھ لی. آپ کی بہن نے میسج مجھے کیا کہ جی تم, وہ خالہ, میں 3 سال سے جو ہے مدرسے جا رہی تھی, کچھ سمجھ میں نہیں آیا, یا تو ایک آدھے گھنٹے میں بہت کچھ سمجھ میں آ گیا. تو ان ہر ایک کا انداز ہوتا ہے سمجھانے کا چیز کو. جس طرح آپ نے ابھی بات سمجھائی, وہ بہت پیارے انداز سے سمجھائی, ہر ایک نہیں سمجھاتا. تو میری جو ریکویسٹ ہوتی ہے فیس بک پہ آنے کی لوگوں کو, یہ ہوتی ہے کہ فیس بک بھی ایک بلاگ کرنے کا ایک نیا طریقہ ہے, اور کچھ بھی نہیں ہے. فیس بک ہے کیا؟ فیس بک نے کیا کیا کہ بلاگ کو, یوٹیوب کو, فلکر کو, سب جگہوں کو مکس کر کے ایک جگہ بنا دی کہ جی یہیں آ جاؤ نا سارا. یہ والمارٹ کھول دی اس نے, بھائی تمہیں یہ بھی یہاں مل جائے گا, یہ بھی مل جائے گا, سب ایک ہی جگہ آ جاؤ. اور جب والمارٹ کھلی تو سب لوگوں نے, والمارٹ جاتے بھی لوگ زیادہ ہیں کیونکہ سب کچھ وہیں مل جاتا ہے. تو آپ اگر بلاگر پہ اکاؤنٹ بنا لیں, اپنے ویب سائٹ بنا لیں, اس کے بعد آپ کو مارکیٹ بھی کرنا پڑتا ہے. اگر یہ دکان میں والمارٹ میں کھولوں گا تو کیا ہوگا, کسٹمر تو آ ہی رہے, تو وہی کسٹمر کافی پینے بھی آ جائے گا. لیکن اگر میں نے ایک ایسی جگہ ریموٹ جا کے دکان بنا لی جہاں پہ کسی کو جاننا پہچان, خالہ جی سلام والی ہے جگہ, وہ تو کیا ہوگا کہ وہاں کسٹمر کو لانا پڑے گا پکڑ پکڑ کے, آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ. جب کہ والمارٹ میں خراب کافی بھی بیچ رہا ہوں گا تو بک جائے گی کیونکہ کسٹمر آ رہا ہے. دس از دا کمپیریزن بٹوین ہیونگ اے پرائیویٹ بلاگ, بلاگر ڈاٹ کام, اور فیس بک بلاگ. فیس بک بھی اب بلاگنگ کی آپشن کھول دی اس نے, آپ بلاگ کر سکتے ہیں. اچھا, اب رہ گئی کہ لوگ پڑھیں گے, پڑھیں بھائی. اگر آپ ٹی وی پہ پروگرام کرتے ہیں, اخبار میں کچھ آرٹیکل لکھتے ہیں, تو آپ یہ بھی چاہتے ہیں کہ لوگ اس کو سنیں بھی.
भी इतनी मेहनत कर रहा हूँ, किताब लिख रहा हूँ, को पढ़ ही नहीं रहा, फायदा क्या, मैं नहीं कर रहा, सही। तो अब आपकी क्योंकि रिश्तेदारी है मेरे साथ, तो अब आप उसका फ़ायदा कर सकते, उठा सकती हैं कि भाई जब आप कुछ लिखेंगे तो कहेंगे रेहान ज़रा इसको शेयर कर लो। अच्छा, सो आई डोंट हैव टू डू इट माय सेल्फ, मैं इतने फ्रेंड बनाने की ज़रूरत नहीं है मुझे, नहीं। ओके, क्योंकि आपके पास एक, या तो आपके कंटेंट में इतना एसेंस हो, जैसे इस वीडियो में बहुत एसेंस है, अब इसके अंदर मैं वो क्या करूँगा, जो आपने बात बोल रही थी, समझा रही थी, मैं उसको काटूँगा, अलग से क्लिप बनाऊँगा, तो वो लाखों लोग देखेंगे, क्योंकि उसके अंदर इतनी कशिश है, उस बात में इतनी कशिश है कि वो स्प्रेड हो जाएगी। लेकिन अब पूरा ये पूरी वीडियो 5-6 हज़ार लोग देखेंगे, लेकिन उस हिस्से को लाखों लोग देख लेंगे, क्योंकि छोटी टू द पॉइंट बात है। यहाँ पे ट्विटर पैदा होता है, ट्विटर क्या करता है, कहता है बहुत बड़ी बड़ी कहानी लगाने की ज़रूरत नहीं है, 160 कैरेक्टर के अंदर पूरी कहानी सुना दो, वो भी ब्लॉग है, उसको माइक्रो ब्लॉगिंग कहते हैं। फेसबुक पे लोग स्टेटस लगाते हैं, वो भी माइक्रो ब्लॉगिंग होती है, मेरा दिल चाह रहा है इस करने को, या मेरा ये कॉफ़ी पीने का दिल चाह रहा है, जी ब्लॉग कर रहा है, खुद बता रहा है कि जी मेरा ये दिल चाह रहा है, मेरी हसरत है, एक्सप्रेस कर रहा है अपने आप, दैट इज़ ऑल्सो ब्लॉगिंग। द डिफरेंस इज आपको दोस्त बनाने की ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं। हाउ एवर यू नीड, वैन यू मेक अ पोस्ट इट हैज़ टू बी पब्लिक, सो दैट पब्लिक कैन सी इट, आई डोंट माइंड, यू हैव टू अलाउ फॉलोअर्स टू फॉलो योर ब्लॉग। कंप्यूटर का फेसबुक का कोई ताल्लुक नहीं है, क्योंकि ये वो टर्मिनोलॉजी है जो एक इंसान एक कंपनी के अंदर इमेजिन करता है और बाजार में छोड़ देता है, ना इससे इलेक्ट्रॉनिक्स का कोई ताल्लुक है, ना कंप्यूटर्स का कोई ताल्लुक है, ये उस एक इंसान के परस्पेक्टिव से ताल्लुक है कि वो क्या बोलता है। मिसाल के तौर पर हम सूरत को अंग्रेजी में क्या बोलते हैं, सूरत, सूरा, कुरान की सूरा, चैप्टर बोलते हैं, ये अब उसका कोई सूरत का चैप्टर है, हमारे पास वर्ड ही नहीं है अंग्रेजी में। तो अब अगर आप पॉपुलर हो गई और सूरा सूरा बोलना शुरू हो गई, तो सूरा डिक्शनरी में ऐड हो जाएगा एज अ वर्ड, और आप कहेंगे यार मैं तो रिलीजन के बारे में कुछ पता ही नहीं है, भाई आपको नहीं पता था, आप एक डिफरेंट वर्ड को माइग्रेट कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स और फॉलोअर्स डिफरेंट लैंग्वेज के कॉन्टेक्स्ट से डिफरेंट लैंग्वेज के कॉन्टेक्स्ट में दाखिल हुए हैं। फ्रेंड्स, फेसबुक फ्रेंड्स आर नॉट फ्रेंड्स, राइट, फेसबुक फ्रेंड्स आर पीपल हु यू नो or you may have met, yeah, or have something in common with you which you want to interact them with, maybe or maybe not, yeah, interaction bhi zaruri hai. Yahan pe hum baithe hain sare is kamre mein, hum ek hi jagah baithe hain, lekin hum interact nahi kar rahe, lekin hum usi presence mein hain, hamari energies aapas mein collide kar rahi hain, right. Ha, ho sakta hai agar mujhko koi janne wala nazar aa jata, ya mujhe koi commonality nazar aati to main usse kehta assalam alaikum, kaise ho bhai, ye kya cheez hai, so we have an option to do that. Right. So similarly, this dukaan has regular customers and occasional customers. So followers क्या होते हैं कि followers आपके दोस्त नहीं होते, बल्कि आपकी चीज़ों को follow करते हैं। मेरे पास 8 लाख followers हैं, वो 8 लाख लोग मेरी चीज़ों को देखते हैं कभी कभी आके कि क्या कर रहा है, लेकिन 5,000 से ज़्यादा Facebook के friends नहीं बनाए जा सकते। तो ठीक है, लिमिट होती है। अच्छा, अच्छा, तो 5,000 जो फ्रेंड्स होते हैं वो ऐसे लोग होते हैं जिनको आप एक स्टेप ज़्यादा फॉलोअर से ऊपर माइग्रेट करके ले जाते हैं कि जी मैं हो सकता है आपसे कुछ सीख रहा हूँ। आपको फॉलोअर का कुछ नज़र नहीं आता फेसबुक पे, फॉलोअर को आपका सब कुछ नज़र आता है जो आप पब्लिकली शेयर करते हैं, पब्लिकली शेयर करते हैं। फ्रेंड्स का आप एक दोनों एक दूसरे से सीखने की कोशिश कर रहे होते हैं, दैट्स व्हाट फ्रेंड्स आर फॉर, राइट, यू बाउंस आइडियाज ऑफ देम। तो ये फॉलोअर्स और फ्रेंड्स में फ़र्क है, आपको फ्रेंड्स बढ़ाने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, आपकी प्रोफाइल प्रेजेंटेबल होनी चाहिए, क्योंकि आपकी ब्लॉग कोई पढ़ने आ रहा है तो वो आपको, मिसाल के तौर पे ये कॉफ़ी शॉप है, बहुत अच्छी कॉफ़ी है, लेकिन शक्ल इतनी ढांडी सी है तो मैं कहूँगा यार पता नहीं कैसी कॉफ़ी होगी, मैं नहीं पी रहा। सो द प्रेजेंटेशन ऑफ योर फेसबुक शुड बी कि आपकी अच्छी सी फ़ोटो लगी हो, अगर आप पर्दा नहीं करती हैं, अगर आप पर्दा करती हैं तो आप एक नकाब वाली फ़ोटो लगाएं, और ख़वातीन को मैं बोलता हूं, मैंने हिजाब में लगाई थी, खैर नकाब में तो नहीं, लेकिन आई कुड नॉट डील विद द अगली रिस्पॉन्स। सो द थिंग इज़ यू हैव टू, व्हेन यू से एनीथिंग इन पब्लिक यू हैव टू लर्न, मैंने आपसे शुरू में गाड़ी में बोला, आप जो कुछ ज़िंदगी में करें वो अपनी सोल को ग्रूम करने के लिए करें। ठीक है, ठीक है, लेकिन जब हमारी सोल को, मैंने सोचा था, जब हमारी सोल रिएक्टिव हो जाती है तो फिर हम दूसरों की बातों के ऊपर वजन रखते हैं, लेकिन जब हम रिएक्टिव नहीं होते, सिर्फ
اپنی زندگی کو ہمیں معلوم ہے کہ ہم جو کچھ کر رہے ہیں صحیح کر رہے ہیں, ہمیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا, ہمیں ساری دنیا ہمارے اوپر پتھر پہ رہے گا. ٹھیک ہے, لیکن آئی ڈنٹ وانٹ ٹو کریٹ اینی فتنہ فار اینی بڈی. دیئر واز, اٹ واز گیٹنگ ان ٹو فتنہ میبی 3 ایئرز اگو. پیپل ور جسٹ 3 سال پہلے لوگوں کی ذہنیت فرق تھی. ہاں, دے ور ریکویسٹنگ می فار فرینڈ شپس اینڈ آل دیٹ. وہ میری فرینڈ لسٹ میں ہوں گی, اس سے تعلق نہیں ہے کہ تصویر تھی. تصویر تھی میری, میں نے خود ڈالی تھی تصویر تھی. آئی زیادہ تر لوگ باہر سے یہاں سے تو نہیں, لیکن میری فرینڈ لسٹ میں ہوں گی نا, میں یہ تو بول رہا ہوں. تم سے تو میں شاید ملی بھی نہیں تھی جب تک. فیس بک بھی سجیسٹ کرتا ہے ان سے دوستی کر لو, ان سے دوستی کر لو, لوگ شکل دیکھ کے آ جاتے ہیں. نہیں, کافی شاپ سے ہم جا رہے ہیں باہر, پروفائل تو آپ کسی کی بھی دیکھ سکتے ہیں نا. آئی نو, دیٹس واٹ آئی ایم سیئنگ. واٹ ہیپنز از کہ مثال کے طور پہ اس نے لبنا لکھا تو کوئی اور لبنا ڈھونڈ رہے تھے تو آپ سامنے نظر آ گئی, انہوں نے کہا یہ خود شکل خاتون ہے, ان کو ایڈ کر لو. ایگزیکٹلی ایگزیکٹلی. نہیں تو ایڈ تو نہیں کر پائے نا, کیونکہ میں نے تو ریکویسٹ نہیں ان کی. تو وہ فالو اسی لیے ہے کہ کرتے رہو فالو, مجھے دور سے دیکھتے رہو, تنگ نہیں کرو مجھے. اچھا آپ یہ بتاؤ کہ تصویر ہونے یا نہ ہونے سے کیا نقصان اور فائدہ ہے؟ تصویر جس معاشرے میں ہم انٹر ہو رہے ہیں دنیا کے گلوبل کلچر کے اندر, اس سے تصویر آپ کے بارے میں وہ اتنی 1000 words کی انفارمیشن دے دیتی ہے. دیکھو میں ایک بات بتاؤں, جب پاکستان کی ٹی وی پہ کوئی پروگرام آتا ہے کھانے کا ہو پینے کا ہو, اور ایک صاحب ہیں جو جن کا آتا ہے اور لوگ, میں نے خود سنا بھی ہے اور تم نے بھی دیکھا ہوگا کہ جب کھانے کا پروگرام آ رہا ہے نا, دا کوشچن اور دا کامنٹ شوڈ بی ریلیٹڈ ٹو دا ٹاپک ناٹ دا پرسن. آج آپ نے یہ بہت اچھی شلوار پہنی ہوئی ہے, آج آپ نے قمیض بہت اچھی پہنی ہوئی ہے, بال بہت اچھے بنے ہوئے ہیں, میک اپ بہت اچھا لگا ہوا, آپ کا کرتا بہت اچھا لگ رہا ہے اور آپ بہت پیارے لگ رہے ہیں. دس از ناٹ acceptable at all. مگر ٹو می نہیں, ٹو اینی بڈی شوڈ ناٹ بی ایکسیپٹیبل. آپ یہاں کے پروگرام دیکھ لیں, اس میں یہ نہیں ہوتا. کیوں؟ کیونکہ وہ اس سے آپ کو وہ فالو کرنا ہے, آپ الگ سے فالو کریں اس آدمی کو, لیکن جس کام کے لیے وہ آدمی, اس کا مطلب یہی ہوتا ہے نا کہ آپ کو آلریڈی یو کین ٹیل سی یور آڈینس کہ وہ ناٹ آل آف دیم, ناٹ ایوری بڈی, لیکن جو آڈینس ہے وہ آپ کو دیکھ رہا ہے, آپ کے کام کو نہیں دیکھ رہا. تو بھائی تم کام کو دیکھو نا, جو میں کرنے آئی ہوں. آپ کچھ اس کو یہ بھی نہیں پتا ہوگا آپ نے کس میں کیا مسالہ لگایا اور کیا آپ نے بنا کے رکھا ہے ٹیبل پہ, تو فائدہ کیا ہوا؟ ایسے بھی لوگ ہیں, اور ایسے بھی میں یوٹیوب پہ جا کے ریسیپیز فالو کرتی ہوں جن کے صرف ہاتھ دکھتے ہیں, بٹ آئی نو آئی آلویز گو ٹو ہر بیکاز ہر ریسیپیز آر ونڈرفل. Did you know it the first time you saw it? No, but I didn't feel, kyunki mujhe pata hai ki jo wo bata rahi hai usi pe dhyan dena hoga, aur waise bhi jo ye is tarah ke aate hain na jisme baatein bahut karte hain log aur kaam khana pakane ka hota hai aur baatein zyada banate hain khane ki jagah, to usme bhi main forward kar kar ke dekhti thi, magar jab se maine inko dekha inki recipes bhi bahut achhi hoti hain aur haath sirf haath nazar aa rahe hote hain bas, to ان کی, اور ایسا نہیں ہے کہ صرف میں ہی ہوں, ان کے بہت فالوورس ہیں. ایوری بڈی جسٹ سویئرز بائی ہر ریسیپی. آپ کا بہت اچھا سوال ہے اور اس کا جواب بہت چھوٹا نہیں ہے, تو میں, اگر آپ چھوٹا جواب چاہ رہی ہیں تو اس کا جواب یہ آپ اٹھو نہ لگائیں, اور اگر آپ سمجھتی ہیں کہ صحیح جواب کیا ہے تو دنیا میں بہت قسم کے لوگ رہتے ہیں, پانچوں انگلیاں برابر نہیں ہوتی. جس طریقے سے فائنینشیل ایولیوشن ہوتی ہے, اسی طرح سے معاشرے کی بھی ایک ایولیوشن ہوتی ہے. اس معاشرے کی ایولیوشن میں ایسے لوگوں کے ہاتھ میں ٹی وی آیا ہے اور فیس بک آیا ہے جنہوں نے زندگی میں کبھی عورت کی شکل بھی نہیں دیکھی تھی. اس ملک میں جب آپ رہتے ہیں تو آپ کو عورت کی ہر قسم کی شکل ہر وقت نظر آ رہی ہوتی ہے, تو آپ کا دل بھر چکا ہوتا ہے. آپ کے یہ نہیں, آپ جب امریکہ میں پہلی دفعہ آتے ہیں تو آپ ہر گاڑی دیکھ رہے ہوتے ہیں, اور یہ گاڑی دیکھی تم نے, پانچ دن کے بعد وہ سارا جوش جو ہے وہ ٹھنڈا ہو جاتا ہے, جھاگ کی طرح بیٹھ جاتا ہے. بالکل اسی طرح سے پاکستان میں ان کے پاس یہی اپارچونیٹی ہوتی ہے عورت کو دیکھنے کے لیے, تو وہ عورت دیکھ رہے ہوتے ہیں. اب اگر آپ اس کو نگیٹو کانگریگیشن میں لے جائیں تو آپ کی مرضی ہے, آپ اس کو چھوڑ دیں ان کے اوپر, کیونکہ ایک ایولیوشنری اسٹیج ہے وہ ان کے لیے, وہ ایک دن آئے گا وہ نکل جائیں گے اس سے باہر, لیکن ابھی وہ اس لیول کے نہیں ہیں, وہ چھوٹے لیول منہ بچے ہیں. منہ بچوں سے آرگیو نہیں کیا جاتا, منہ بچوں کو ٹرافی دے کے بٹا دیا جاتا ہے لو بھائی. تو اس لیے اگر آپ یہ کہیں کہ جی وہ فارنر تھے اور وہ فوٹو دیکھ کے کر رہے تھے, اس لیے کر رہے تھے کہ ان کو بیچاروں کو اپنے گھر محلے میں تو کسی لڑکی کو دیکھ نہیں سکتے, وہ تو جہاں ان کی جو
وہ جو ان کی ضرورت ہے عورت کو دیکھنے کی وہ وہاں سے پوری کر رہے ہوتے ہیں. اب اس کے اوپر آپ ایگری کریں یا نہ کریں, دیٹس یور چوائس, بٹ دس از وٹ آئی ہیو انڈرسٹڈ بائی مائی ایکسپیرئنس کہ ہمیں اس کو ایک ٹائم لگے گا اس کو ٹھیک ہونے میں, اٹ ول ٹیک سم ٹائم. یہ سب نرسری اسکول کے طالب علم ہیں. میرا کہنے کا مطلب یہ تھا کہ اس سے وہ ڈسٹریکٹ ہو جاتے ہیں, وہ یہ نہیں تو ان کو تو پیغام سمجھ بھی ہوگا کیا, اسی وجہ سے یہی ہوگا نا, نہیں دیکھیں گے بہت سارے لوگ اس میں تصویر نہیں. تو میں آپ کو یہی گزارش کر رہا ہوں کہ دیکھیں اشفاق احمد کے جو کتابیں ہیں وہ ہر ایک تو نہیں پڑھتا نا, کسی نے اشفاق احمد کی شکل بھی نہیں مانا, لیکن میں اشفاق احمد, ایک اور اشفاق احمد تھے جو ناول لکھتے تھے, جمشید سیریز لکھتے تھے, ان کی شکل بھی نہیں دیکھی تھی کبھی ہم نے زندگی میں. میں ان سے ملنے گیا لیکن ان کے ناول پڑھتے تھے, ٹیسٹ لگ گیا تھا تو پڑھتے تھے. اب آپ کی چوائس ہے, اگر آپ سمجھتی ہیں کہ میں اپنی فوٹو نہیں دکھانا چاہتی, آپ پردہ تو نہیں کر رہی, دکھا رہی ہیں, اٹس فائن, نہیں دکھائیں. اس سے کوئی اس میں بھی لوگوں کو دیکھیں, آپ لوگوں کے لیے کچھ نہیں کریں, نہیں لوگوں کے لیے نہیں کریں, بٹ وائی شوڈ آئی گیٹ مائی سیلف اینڈ سمبڈی ایلس انٹو دیٹ پوزیشن ویئر, تو نہ کریں. وہ کریں جو آپ کے اندر جس چیز کو کرنے کی طاقت موجود ہے, جس چیز کو آپ فیس نہیں. آپ مثال کے طور پہ یہاں پہ دکان, ہم نے باہر سے دکان دیکھی خوبصورت تھی, اگر خوبصورت نہیں ہوتی تو اندر نہیں آتے, اگر بدبو آ رہی ہے چھوڑو پتہ نہیں اچھی ہوگی کافی, دس از آل آر ہیڈ, دس از ہاؤ آر ہیڈ ورکس. تو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ جی خوبصورتی کی کوئی خوبصورتی دیکھ کے نہیں کرنا چاہیے, کافی دیکھ کے بھی ڈیفینیٹلی اندر آتے ہیں, لیکن خوبصورتی دیکھ کے بھی لوگ اندر آتے ہیں, اس کے بعد پھر اگلی بات کرتے ہیں. ورنہ لڑکیوں کی فوٹو کیوں دکھاتے ہیں سارے گھر والے, صورت دیکھ کے بات کرتے ہیں نا, بات تو وہیں سے شروع ہوتی ہے نا, ہاں بھائی فوٹو دکھاؤ بچی کی, بٹ ٹو دی ایلیجیبل whoever بٹ فوٹو سے بات شروع ہوتی ہے نا, تو بات تو وہیں سے شروع ہوتی ہے نا. تو کہ ہمارے یہ ایک ان پٹ کا, ایک ڈیٹا ان پٹ کی ایک جگہ ہے, اگر خوبصورت لڑکی ہے اور بدتمیزی کر رہی ہے تو نو بڈی وانٹس ٹو لسن ٹو دیٹ. تو اب اسی طرح سے جو یہ اس کا ایک چھوٹا سا آنسر ہے, اس کا کوئی میرے پاس آئی ڈونٹ ہیو اے سولوشن اوور اٹ. سو اٹس یور چوائس, اف یو وانٹ ٹو بلاگ دیٹس فائن, اس کے اوپر کم آڈینس آئے گی. اگر آپ ویڈیو بنائیں گی سب سے زیادہ آڈینس آئے گی, کیوں, اردو میں ہوگی, آرام سے لوگ سمجھ سکتے ہوں گے اس کو, پھر ٹائپ کر سکتے ہوں گے, یوٹیوب پڑھ کے بھی سنا سکتا ہے, یوٹیوب ٹرانسلیٹ بھی کر دیتا ہے. تو بہت سارے فوائد ہیں ویڈیو کرنے کے. کتنی بڑی ہونی چاہیے آپ کی مرضی ہے, شروع میں آپ کے اوپر کوئی پابندی نہیں, نرسری اسکول میں کوئی پابندی کسی بھی چیز پہ نہیں ہوتی, جو مرضی کرنا کرو. تو پابندی کب ہوگی اور پابندی کون لگائے گا؟ جب ہوگی, جب آپ دوسری تیسری میں آئیں گی اور مجھ سے پوچھیں گی میں گریجویٹ ہو گئی, کسی کو استاد بنانا پڑے گا آپ کو. نہیں, وٹ ڈو یو مین کہ پرائمری اور یہ لیول کہاں سے آ رہے ہیں؟ یہ ایکسپیرینس, مثال کے طور پہ آج آپ ویٹریس کے لیے آئی ہیں, یہاں جاب کر رہی ہیں, آپ پانچ گلاس توڑ دیں گی تو ہو سکتا ہے آپ کو گھور کے دیکھے, لیکن آٹھویں دسویں کے اوپر وہ کہے گا بھائی یہ تمہارے لیے جاب صحیح نہیں ہے. اور اگر آپ آئی ہیں اور چھوٹی چھوٹی مسٹیکس کر رہے ہیں تو وہ آپ کو برداشت کرے گا, لیکن ایک مہینہ گزر گیا اور آپ ابھی بھی وہی غلطیاں کر رہے ہیں جو آپ پہلے دن کر رہے ہیں, تو آپ کہیں گے یار آپ چھٹی کریں. صحیح ہے, لیکن پھر مجھے تو پتہ چلے نا کہ کون سی ایسی غلطیاں جن سے میری جاب چلی جائے گی. I need to know where the comments come in. And you will get to read them, not I don't have to and you don't have to, but you would be able to, I won't be able to. You have to find a mentor to guide you. ہر چیز کے لیے زندگی میں ہمیں کوئی نہ کوئی استاد چاہیے ہوتا ہے. تو اگر آپ چاہیں کہ آپ خود, آپ کو خود پتہ چل جائے گا. اور اگر آپ یہ سمجھتی ہیں کہ آپ کو رسپانس نہیں ملے گا تو ایسا ہو نہیں سکتا. آپ نے بلاگ لکھی, لگا دی, گھوم پھر کے آپ کو رسپانس ضرور آئے گا. کائنات آپ کو کہیں نہ کہیں سے سامنے کر دے گی کہ لبنا تم نے یہ بات لکھی تھی, بہت اچھی بات تھی یا بہت خراب بات تھی. چاہے آپ کامنٹ پڑھیں یا نہ پڑھیں, کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جیسے میں اور آپ اس وقت بیٹھے ہوئے ہیں کہ مجبوری میں سننی پڑتی ہے بات. تو لیکن جو I'm really really grateful to you. You don't have to. نہیں نہیں, but I did this for this and this. I didn't do it for this. میری انٹینشن دوسری تھی, مجھے تو لرن کرنا تھا, اس لیے میں بھی لرن ہی. میں میرا دیکھیں, پرانی کہاوت ہے جو اسٹوڈنٹ ریڈی ہوتا ہے تو ٹیچر زبردستی سامنے آ جاتا ہے. آپ ریڈی تھیں اور میں چاہتا تھا کہ آپ کی توسط سے اور لوگ بھی یہ بات سیکھ سکیں, کیونکہ یہ ہزاروں لوگوں کے سوال ہیں, پوچھتے نہیں ہیں, نہ سمجھانے والے کے پاس ٹائم ہے نہ سمجھنے والے کے پاس ٹائم. تو میں کیا کرتا ہوں کہ مجھ سے جب کوئی سوال کرتا ہے تو میں پبلکلی ریکارڈ اس لیے کرتا ہوں کہ بعد میں کوئی مجھ سے پوچھے کہوں گا یار یہ دیکھ لو, پھر بھی سوال بچ جانا میرے پاس آ جانا, میں پھر جواب دے دوں گا. لیکن اگر دیٹس ٹرو, اف یو کین سیو دی ٹائم اینڈ سو مائی انٹرسٹ از ٹو ڈو مور ان دیٹ ٹائم وچ آئی ہیو یوزنگ دی ٹولز وچ آئی. جس طرح ہم گاڑی پہ چل کے آئے, ہم نے گھوڑا نہیں لیا, ہم نے پیدل نہیں کرے, ہم سویٹ بھی کرتے, ہمارے پاس ٹائم بھی لگتا, کیوں, گاڑی اویلیبل تھی تو ہم آ گئے گاڑی میں. تو بالکل سیم چیز, دیز آر ٹولس وچ وی مسٹ یوز in order to get our ideology, our thinking to more people. Not کہ ہم ان کے اوپر امپوز کرنا چاہتے ہیں,
but to get feedback so we know ki hum khud kahan khade hain. That's true. That is why I do what I do. Not because ki mujhe koi kahe ki tumse maine kuch seekh liya. Sab kuch main apni soul ke liye karta hu ki meri soul pehle se aur behtar ho jaye. That's all. हम इसलिए इस चक्कर में जिस दिन मैंने करना शुरू कर दिया कि जी मैं कुछ चीज़ वहाँ खाने हुआ तो मैं और नीचे जा रहा हूँ खट्टे में घुस रहा हूँ तो पहले जब आप करने जा रही हैं जो कुछ ये आपकी आपकी रूह को फिल्टर करने का प्रोसेस होगा जब आप अपने अंदर से चीज़ निकाल देती हैं तो वो आप जैसे होते हैं ना कोई बात सीक्रेट होती है हमारे अंदर से चुपती रहती है क्यों इसलिए कि वो कहती बाहर निकालो इसी तरह अगर हमारे पास कोई इल्म है हम उसको बाहर नहीं निकाल रहे तो वो भी अंदर कैंसर बनती है चुपती रहती बाहर निकालो तो हमें बाहर निकाल देना चाहिए फीडबैक को बर्दाश्त करने का मादा पैदा करना चाहिए और जितना टाइम फीडबैक को सुनने में लगाएं खाला जान की 6,500 वीडियो में 70 कॉमेंट थे 50 अस्सलाम वालेकुम थे तो अस्सलाम वालेकुम पढ़ने में कोई कॉमेंट तो नहीं है तो लोग इसी तरह से अब आप कहेंगे जी वो तो उनकी शक्ल देख रहे हैं आप कुरान वो और अरबी पढ़ा रही हैं आप सलाम अलैकुम कर रहे हैं अटेंशन क्यों नहीं दे रहे ऐसा हो नहीं सकता क्योंकि हर इंसान हर चीज़ को अपने दिमाग से सही देखता है हम हर चीज़ को अपने हिसाब से देखते हैं हम दूसरे के हिसाब से नहीं देखते सो जैसे वो कहते हैं कि जब देखो ना मगर एक बात और भी है कि हर चीज़ हर टॉपिक के हिसाब से भी उसको उस वो क्या कहना चाह रहे हैं हम अभी बातें कर रहे हैं नहीं जैसे हर डिपेंड भी करता है कि आप क्या कर रहे हैं मैं खुद अगर मैं किसी का लेक्चर सुनती हूँ और मुझे उसकी शक्ल नज़र नहीं आती आई कैन नॉट फोकस आई कैन नॉट पे अटेंशन बट इट डिपेंड्स व्हाट यू आर डूइंग एंड व्हाट यू आर ट्राइंग टू डू है ना खाने में आपको खाना उसके इंग्रेडिएंट्स उसकी रेसिपी क्या क्या कर रही है ये सब स्टेप्स दिखने चाहिए उसमें वो पढ़ा नहीं रही ब्लैक बोर्ड ये आपका एक नहीं मेरा ये आपका टेक है नहीं और आप जैसे करोड़ों लोगों का आई एम नॉट सेइंग इट्स माय टेक व्हाट आई एम सेइंग इज जो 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 लोग इस तरह की वीडियोस बना रहे हैं जिसमें उनकी शक्ल नहीं नजर आती इट्स सर्विंग द पर्पस मैं आपको यही गुजारिश कर रहा हूं कि आप this is what you're consuming nahi meri and you want to consume theek hai but there are 7 billion people in the world who think 7 billion fine, ways magar unki bhi rating bahut high hai kaun keh raha hai ki kam hai bhai republican aur democrat dono 42-43% se hi to jeet rahe hote hain chal rating to hamesha dono ki high hoti hai dono side of the coin mein demand hoti hai nin wo kya hai wo ning and yang yin and yang hota hai na तो दोनों बराबर ही होते हैं ना जिस दिन वो कम या ज़्यादा हो गए तो बैलेंस आउट हो जाएगा कायनात में तो ऐसा नहीं है कि उनकी डिमांड कम उनकी डिमांड ज़्यादा है कल एक खातून टब में बैठी हुई थी और अपनी वीडियो लाइव करके वो लोगों को बिटकॉइन के बारे में पढ़ा रही थी ये उनका पढ़ाने का अंदाज़ है उनकी उनकी रेटिंग अलग है अब कहें आप जो हैं वो कह रही मैं तो हिजाब में बैठ के पढ़ाऊंगी आपकी रेटिंग अलग है उनकी ऑडियंस अलग है आपकी ऑडियंस अलग है आप ये दोनों पता ना कि ये उनकी रेटिंग है कि उनके पढ़ाने की रेटिंग है ये आप देखिए दैट डजंट मैटर एंड ऑफ द डे That okay. doesn't matter on the day because now internet के ऊपर हर चीज़ मिल जाती है तो वो उस बेचारी को देखेगा या नहीं देखेगा ये उसकी चॉइस है ना आपको टाइम दे रहा है अटेंशन दे रहा है ये नई करेंसी है आज के ज़माने की इसके ऊपर मेरे दो आर्टिकल हैं कि नई करेंसी ऑफ द टाइम इज अटेंशन क्योंकि वही नहीं मिलती है ये लाइक्स जो हैं ये शेयर्स जो हैं ये किताब कितनी बिक गई है आपकी कितने लोगों ने आपकी बात सुनी कितना बड़ा बिलबोर्ड था कितने लोग आपकी कोका कोला पी रहे हैं ये सब ये नई करेंसी है नॉट पैसा जिसकी डिमांड ज़्यादा है उसकी वैल्यू ज़्यादा है जिसकी डिमांड कम है जिसकी लाइक्स कम है उसकी वैल्यू कम वो समझता है कम से कम कि कम दूसरा सवाल ये भी था अब ये पता नहीं नंबर दूसरा या तीसरा कि अगर मैं इंग्लिश का भी ब्लॉग लिखूं उसका बोलूंगी नहीं लेकिन लिखूं फेसबुक पे तो उसके लिए मुझे क्या करना होगा प्राइवेसी सेटिंग क्या होती है ये मेरा तो सेटअप हुआ हुआ है जो भी हुआ हुआ है फेसबुक का मेरे बच्चों ने किया आई डोंट नो माई सेल्फ मेरी किताब है पूरी इसके ऊपर उसमें तस्वीरें ज्यादा हैं क्यों नहीं लिख दिया क्या? ऐसे ही बोल के तुम भी लिख दो वो किताब बड़ी वो किताब पढ़ने की भी है ऑडियो बुक में भी है वीडियो बुक में भी है और पढ़ने वो डमी फॉर नहीं फेसबुक के ऊपर है अच्छा। फेसबुक को प्राइवेसी पिछली बार थी नहीं पिछली बार नहीं थी अच्छा मैं बता देखिए प्राइवेसी सेटिंग फेसबुक में आसान होती है सिंपल एक होता है कि सारी दुनिया देख सकती हो आपकी पोस्ट को पोस्ट पता क्या होती है सारी दुनिया आपकी पोस्ट को देख सकती है उसके ऊपर अर्थ बना हुआ आ रहा होगा अच्छा
फ्रेंड्स ओनली आ रहा होगा तो दो आदमी की शक्ल आ रही होगी, और मी ओनली होगा तो वहाँ लॉक लगा होगा कि सिर्फ मैं देख सकती हूँ और कोई नहीं देख सकता, मतलब मैं ही लगाऊं और मैं ही देखूं। हाँ, लोग अपने रिमाइंडर के लिए लगा लेते हैं। अच्छा, अच्छा। कि भाई ये मैंने पढ़ना है बाद में तो मैं सेव कर लेता हूँ। पीपल हैव डिफरेंट वेज ऑफ डूइंग द सेम थिंग, राइट? सो ये प्राइवेसी सेटिंग होती है। नोट्स जितने भी हैं ज़्यादातर वो आपको पब्लिक बात, अगर आप कोई भी बात जैसे आपने CNN पे कुछ चीज़ देखी आपने शेयर करी तो क्या होना चाहिए, पब्लिक या फ्रेंड्स ओनली? क्यों डिपेंड करता है, पब्लिक बात है ना, इट डिपेंड्स हाउ मेनी पीपल यू वांट टू रीच। अगेन व्हाई वुड यू वांट टू रीच टू लेस पीपल इफ इट्स अ पब्लिक इंसिडेंट? देखो व्हिच इज पब्लिकली अवेलेबल, इसलिए क्योंकि नॉट एवरीथिंग, जैसे मैं अगर कुछ चीज बोल रही हूँ तो ये तो मुझे पता है ना, मैं पहली दफा बोल रही हूँ, अभी तक किसी को नहीं पता है, तो आई वॉन्ट टू गो पब्लिक। ठीक है, CNN पे कोई न्यूज आ रही है, यू आर वॉचिंग इट डे इन एंड डे आउट, है ना, तो सबने देख लिया ऑलरेडी। ये आपका ख्याल है? अरे भाई देख लिया, मैं बता रही हूँ, मेरे से नहीं 10 लोगों से वही चीज, वो आपका सर्कल है ना, आपका ख्याल कम्स फ्रॉम योर सर्कल। You are the sum of the people you have ever met. Okay, but the WhatsApp जैसे ग्रुप होता है ना, उसी पे वही। अगर आप फिर आप शेयर क्यों कर रही हैं? नहीं, मैं अगर आप शेयर कर रही हैं, फिर मेरा सवाल क्या था? मेरा सवाल ये था कि जब हम शेयर करें हाँ। और पब्लिक की बात हो तो शेयर भी कर रहे हैं तो ज्यादातर से पे जाना चाहिए ना। वो तो सही है, तो वो पहुँच तो रही है ना मेरे जरिए, नहीं तो आप शेयर ना करें, फिर आप शेयर ना करें। जब आप शेयर कर रहे हैं और वो प्राइवेट बात नहीं है तो पब्लिकली शेयर करें। I understand and बस I'm willing to do it, लेकिन how many people are going to share the same thing? Doesn't matter. It makes you immune. That's another topic. I can explain you that for another hour. Okay. But you don't have another right hour. Now privacy के ऊपर हम बात कर रहे हैं कि हम, आपने कहा कि मैं ब्लॉग लिखूँ तो कैसी होनी चाहिए, क्या होना चाहिए, हम उसकी बात कर रहे हैं। My mashwara would be to write information about you, who you are, what have you done. In your Facebook information, so that people give वजन to your बात। जब आप हिजाब की तस्वीर लगाएंगी ना तो वो आपकी बात को वजन देंगे, हाँ ये खुद हिजाब करती है, वो टब वाली नहीं है, राइट? टब में बैठ के, मैं हिजाब पहन के भी टब में बैठ जाए, देखें मजा आ जाएगा। तो द पॉइंट इज के आपको आवाज़ पहुँचानी है दूर तक ना, तो पब्लिकली पहुँचाएं उसको, ताकि ज़्यादा लोग पहुँच सकें। उर्दू में आपसे इसलिए रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि हमारे मुल्क को ज़्यादा ज़रूरत है कंटेंट की और आपके पर्सपेक्टिव की। ये आप सोच रहे हैं क्या? मैं मुझे मैं लगता तो है कि सब जगह बहुत ज़रूरत है और इंग्लिश इज़ द मीडियम। हाँ जी, लेकिन द मोमेंट आप अंग्रेज़ी बोलती हैं आप उसमें उन लोगों को डिस्कनेक्ट कर देती हैं। बट जब हम अंग्रेजी में बात करते हैं तो हमारे पास एक ऑटोमेटिकली हमारा दिमाग उस कॉन्टेक्स्ट में बात करता है और उस एनालॉजी में बात करता है जो अंग्रेज को समझ आती हो। अगर हम ह्यूस्टन में बैठे हुए बात कर रहे हैं तो स्टारबक्स एग्जांपल देंगे, कराची में बैठ के कर रहे हैं तो प्याला रेस्टोरेंट की एग्जांपल देंगे। मगर मुझे तो कराची का, मैं उर्दू में भी बात करूंगी भाई। किस शहर में बड़ी हुई हैं आप? मैं तो लखनऊ में बड़ी हूं। तो लखनऊ की बात करेंगे, मुझे लखनऊ का भी नहीं पता। तो जो भी आपको पता है, दिस इज होम, जो भी आपको पता है आप उन्हीं को एग्जांपल्स लेते हैं, कोशिश कर सकते हैं। एग्जांपल हम उन्हीं को लेते हैं जो हमें समझ में आ रहा है। मैकडॉनल्ड आ गए, सबको पता है। तो अब मैकडॉनल्ड अगर आप समझती हैं कि वहाँ है तो हम मैकडॉनल्ड एग्जांपल दे सकते हैं, लेकिन वहाँ पे अगर वो कि वहाँ के कोई खास कबाब थे जो यहाँ अभी तक नहीं मिलते तो आपको फिर टुंडे कबाब के बारे में यहीं पर नहीं बता सकता हूँ। टुंडे कबाब का मुझे तो नहीं पता था कि मुझे नहीं पता है भाई। अच्छा। मेरे अब्बू को पता था। मेरा सवाल जो प्राइवेसी के लिए था वो ये था कि आप जो कह रहे हैं कि आप अपनी पोस्ट लगा सकते हैं, तो उसके लिए अगर मैं सेटिंग अपनी ये करूं कि मेरी पोस्ट सारी दुनिया देखे, वो तो हो गई, लेकिन फ्रेंड्स नहीं है वो ऐसे ही कोई भी देख सकता है, गूगल भी देख सकता है। नहीं, बट आई डोंट हैव टू मेक देम माय फ्रेंड्स इन ऑर्डर फॉर देम टू सी। यू डोंट हैव टू। बट जब आपका कंटेंट स्ट्रांग होता है, अब आप मुझसे दिन में 25 पोस्ट करें कि रेहान सारा शेयर करो, तो मैं नहीं करूँगा क्योंकि मेरी ऑडियंस भाग जाएगी। ये क्या कर रहे हो तुम? तो फिर आई चूज अनदर मेंटर। यू कैन, बट वो भी यही करेगा। मैं मजाक कर, वो भी यही करेगा कि आपका कंटेंट इतना स्ट्रांग होना चाहिए कि वो शेयरेबल हो। अब अगर आप वीडियो बनाएंगी ना, तो इस वक्त मैं वीडियो को ज़्यादा पुश कर रहा हूँ, सब लोग वीडियो को पुश कर रहे हैं, तो मैं ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करूँगा कि आपकी फॉलोइंग इतनी हो जाए। जैसे एक खातून मुझे मिली थी 4 महीने पहले, अंग्रेज चार्जर है? नहीं, बैटरी लो, कोई बात नहीं, अब ये है वो है। तो खातून मिली थी अंग्रेज 66 साल की हैं। उनको मैंने कहा तुम अंग्रेजी पढ़ा सकते हो फलस्तीनियों को,
وہ بچارے جو ہے نا بہت پریشان ہیں اور وہ بات نہیں کرتے, صرف کہتے ہیں انگریزی سکھا دو ہمیں, تم سکھا دو گی؟ کہتی ہاں سکھا دوں گی. میرے پیج پہ شروع کر رہا, 10 لوگ آئے 20 لوگ آئے, اب ایک دن میں 12,000 لوگ ان سے پڑھتے ہیں 4 مہینے کے اندر اندر. تو ان کی فالوئنگ اتنی بڑھ گئی, اب ان کو میری ضرورت نہیں, میں نے ان کو اپنے پیج سے ڈسکنیکٹ کر دیا. اب وہ اپنی ان کی اتنی فالوئنگ ہو گئی ہے کہ وہ پڑھاتی ہیں, اور روز کے 100-200 لوگ لائیو سن رہے ہوتے ہیں, روز پڑھاتی ہے, ہر روز آتی ہے, ٹائم فکس ہے 11 بجے, جس کو انگریزی پڑھنی آ جاؤ کلاس روم میں, گپے لگاتے ہیں, پڑھاتے نہیں ہیں, باتیں کرتے ہیں. That's how you teach. مگر مجھے بھی یہ سب چاہیے کہ میں لوگوں کو آگے بڑھا دوں. So again, you have to measure کہ کتنا ٹائم آپ کو کس چیز میں اسپینڈ کرنا. نہیں نہیں میں نہیں کروں گی, میں آپ کی وہ پوسٹ یا ان صاحبہ کی وہ پوسٹ جب آپ فیس بک پہ کنیکٹ ہوں گی تو آپ کو سب چیزیں ملنا شروع ہو جائیں گی. اچھا, جب اسی لیے ہم فرینڈس بناتے ہیں کہ ہمیں ان سے کیا سیکھنا, ہمیں ہم ان کو فرینڈ بناتے ہیں یا ان کو فالو کرتے ہیں جن سے ہمیں کچھ سیکھنا. آپ کو وہ فالو کرے گا جس کے دل پہ آپ کی بات اثر کرے گی. اچھا, فالو فالو بھی وہی کرے گا نا کہ جس کی آپ مجھے, آپ مجھے یہاں پہ لے کے کیوں آئی ہیں, کیوں آپ سمجھتی ہیں کہ میرے خیال میں اس کے پاس اس میری سوال کا جواب ہوگا, شاید ہو شاید نہ ہو. ملا تو اب, اگر اب وہ قیاس آرائی کے بیسس پہ تھا نا, ڈیٹا کے بیسس پہ نہیں تھا, قیاس کے بیسس پہ تھا, فریگمنٹڈ ڈیٹا کے بیسس پہ تھا. تو اب وہ ڈیٹا کو آپ نے آئیں, آپ نے پوچھا, اب وہ ڈیٹا کی کوانٹیٹی بڑھ گئی تو وہ ٹرسٹ بڑھ جاتا ہے. بالکل اسی طرح سے جب آپ فیس بک پہ ہمارے ساتھ کنیکٹ ہوں گی تو آپ دیکھیں گے یہ اس کی بات ہے مجھے اچھی لگ رہی ہے, تو اشفاق احمد کی طرح کا آدمی ہے, اس کو بھی میں فرینڈ کرنا چاہتی ہوں, خود چاہتی ہوں, دل سے اندر سے ڈیمانڈ آئے گی. دس از ہاؤ وی, you decide that this is the amount of hours you will dedicate to this, after that you will close it. Just like 24 hours زیادہ آپ ڈیڈیکیٹ نہیں کر سکتے. You have to organize yourself, not others. So آپ نے ڈیسائڈ کر لیا کہ میں نے ایک ہفتے میں ایک گھنٹے سے زیادہ فیس بک کو نہیں دینا, that's fine, close it. ایک گھنٹے میں, if I have so many like you, doesn't matter. Oh. You close it. Then why do you make so many friends then, if who you does? Cannot I don't. Keep up? I don't. I make followers. There's no way I can make more than 5,000. 5,000 is too much. 8 lakh people messages karte hain, unme se 35 honge. So I spend time na, main jitna time samajhta hu ki main de sakta hu to main deta hu, jitna uske baad abhi thode din ke baad main apna Facebook account hi band kar dunga, because I will not be able, I'm not able to manage it. Okay. It got out of control. And people are out of control, not me. Acha. مثال کے طور پہ اگر آپ پاکستان میں جائیں, کراچی میں حیدرآباد چلے جائیں, اور کسی کو آپ 10 روپے بھیک مانگے کو دے دیں تو کیا ہوگا؟ تھوڑی دیر میں سب آ جاتے ہیں. تو آپ کیا کہتے ہیں؟ آپ وہ 10 روپے نہیں دیتے کہ ایسا نہ ہو میں نے دے دیے تو سب آ جائیں گے. تو یہی ہو رہا ہے میرے ساتھ. دا مومنٹ آئی گیو ٹو ون, 100 پیپل کم. بٹ فیس بک از یور تھنگ, ہاؤ کین یو لیو اٹ اینڈ دین؟ نو, آئی ول میک اے پیج وچ از مونولوگ اونلی, نو ڈائیلاگ. سی, دس از واٹ آئی سٹارٹڈ مائی کنورسیشن. سو یو سٹارٹ, شروع میں آپ اس چیز, میں اس کا جواب دینا چاہ رہا تھا, ہر بلاگر ڈرتا ہے شروع کرتے ہوئے, ہر فیس بک پہ آتے والے, خاص طور پہ جو لوگ میرے رشتہ دار یہاں رہتے ہیں, وہ اس بات سے ڈرتے ہیں کہ یہ اٹ ول بیکم آؤٹ آف کنٹرول. ٹھیک ہے, اور وہ اسی آؤٹ آف کنٹرول کی وجہ سے اندر ہی نہیں آتے. مثال کے طور پہ ایک آدمی کافی شاپ کھولنا چاہتا ہے, وہ کافی شاپ اس لیے نہیں کھولتا کہ اٹ ول بیکم آؤٹ آف کنٹرول, میری ساری زندگی بیڑا بڑا ہو جائے گی, میں کافی شاپ نہیں کھول رہا. اس لیے کہ اس کے اندر بیلنس نہیں ہے, اس لیے کہ اس کے اندر یہ طاقت نہیں ہے. جیسے ایگن آئے بند کر دیتا دوپہر کو, ہم کہیں پاگل ہے سالا, تو پھر دوپہر کو کھولنا تو کہاں کسٹمر, نہیں میں نہیں کھولوں گا, کر لو جو کرنا ہے. تو یو ہیو ٹو بی اسٹرانگ, ناٹ دا ادر پارٹی. سو جرنی از ان سائڈ. مگر ریحان, یہ بات بالکل صحیح ہے, بٹ یو آر پٹنگ یور سیلف آؤٹ دیئر اینڈ دین یو آر, نو یو آر ناٹ. ایگن آئے نے دکان کھولی ہے, کہتا ہے میں اس وجہ سے اتنے بجے تک اویلیبل ہوں, آنا ہے اور نہیں تو دفعہ ہو جاؤ. ہاں, مگر اس کے اگر مگر اس کے کیا, مگر وہی والی بات ہے, یہ اس کی چوائس ہے نا, اس کی چوائس ہے. مگر تو میں اپنے آپ کو اویلیبل رکھوں گا ٹو دا لمٹ. اب میں اس کو ٹائم دیتا ہوں, ابھی بھی لوگوں سے ٹائم مانگتے ہیں, پہلے میں لوگوں کے ساتھ باتیں کرتا تھا, ابھی بھی کرتا ہوں, روزانہ کی 10-12 گھنٹے دیتا تھا فیس بک پہ لوگوں کے باتیں کرتا تھا, ابھی بھی دیتا ہوں. لیکن اب میں نے کرائٹیریا بنا لیا کہ آپ کو اگر میرے سے بات کرنی ہے تو میری یہ کتابیں پڑھ کے پھر آنا میرے پاس. ٹھیک ہے, نہیں تو میرا تم ٹائم, وہی سوال لوگ بار بار کرتے ہیں نا, تو وہ پھر میں نے فلٹر لگا دیا,
अब ये एक और स्ट्रॉन्गर फिल्टर होगा कि मैं पर्सनल आईडी बंद कर दूंगा अपनी, पेज पे आओ वहाँ मेरा असिस्टेंट बैठा होगा, वो तुम्हारे सवाल पढ़ेगा, अच्छे लगेंगे तो मेरे तक भेजेगा, नहीं तो ठीक है। जब इमरान खान छोटा था तो जब सब चले आते मिल सकते, तब बड़ा हो गया तो वेरी सिंपल, यू हैव टू पुट मोर फिल्टर्स ऑन। तो अगर बिजनेस बड़ा होता है तो आप क्या करते हैं फिल्टर में, आप सेठ खुद तो नहीं खड़ा होगा, दो असिस्टेंट रखेगा, और बड़ा हो जाएगा एक और दुकान खोलेगा, तो इसका मतलब ये तो नहीं ग्रोथ ना करे, तो दिस इज हाउ यू ग्रो, दैट्स ऑल। आप अपने आप को उतने ही टाइम के लिए अवेलेबल करें जितना आप अपने आप को अवेलेबल कर सकती हैं, यू डोंट डू मोर देन दैट। एंड टिल अभी तो अगर आप आज ब्लॉग लिखेंगे 5 लोग कमेंट करेंगे, जितना भी अच्छा सब्जेक्ट हो लोग ट्रस्ट नहीं करते। पहले तो आपको ट्रस्ट डेवलप करना है, ट्रस्ट डेवलप करने के लिए आइदर समबडी सेज कि आई ट्रस्ट दिस पर्सन, तो ट्रस्ट ट्रांसफर होता है। तो मैं जब आपकी कोई पोस्ट शेयर करूंगा तो उसका मतलब है मैं अपना ट्रस्ट आपको ट्रांसफर कर रहा हूँ, अपने फॉलोअर आपको ट्रांसफर कर रहा हूँ, ये लो मेरी बहन है इससे बातें कर लो, इसकी बात भी सुन लो। लेकिन ओवरनाइट कोई मेरे इतना ट्रस्ट करने वाले भी नहीं होंगे, 800,000 में से आपको 100 लोग फॉलो करेंगे, कितना स्मॉल छोटा सा नंबर है। फिर उसके बाद वो आपकी कंटेंट को देखेंगे, फिर उनकी कोई पप्पी की लड़की होगी, वो कहेगी नहीं देखो देखो लुबना बाजी की बात सुनो, बहुत अच्छी बातें बोलते हैं। जिस तरह वो जो 4 महीने पहले औरत मिली थी अंग्रेजी पढ़ा रही थी, शुरू में 10 लोग थे, मैं उनको रोज़ वही बात बोल रहा था, लेकिन वो नहीं सुन रहे थे, अपनी बात पर ट्रस्ट करते हैं। ट्रस्ट टेक्स टाइम, आप ब्लॉग जितनी भी अच्छी लिख लें इट विल टेक टाइम। मलाला ब्लॉग लिख रही थी जब वो 9 साल की थी, जब गोली लगी 3 साल गुजर चुके थे, ब्लॉग लिखते कोई नहीं जानता था, जैसे कुछ और इंसिडेंट हुआ तो वो पुरानी वाली ब्लॉग की वैल्यू और बढ़ गई, जैसे पेंटिंग होती है ना तो उसकी वैल्यू बढ़ जाती है। तो इसी तरह से यू हैव टू कीप डूइंग व्हाट यू आर डूइंग, इवन इफ नोबडी इज वाचिंग, इवेंचुअली इट विल, वो जो बीज लगाते हैं ना थोड़े साल के बाद, नॉट माय इंटेंशन, भाई इंटेंशन इज कि जो आपके पास इल्म है वो आप दे दें, बस कोई पढ़ने वाला लेगा तो देगा ना, ठीक आप लोग पहाड़ की चोटी पे बैठे होते हैं वहां से तावीज बांट रहे होते हैं, लोग जाते ही है ना, लेकिन इट टेक्स टाइम, 20 साल बाद पहुंचते हैं ना वहां तक, पहुंचेंगे सही आप तक, हाँ सही है, लेकिन वो 20 साल बाद पहुंचेंगे, चलो ठीक। अच्छा अब इसकी बैटरी हो रही है खत्म, जब तक जिंदा है ठीक है, ना तो हम बंद करके अपनी चौथ अभी पर्सनल नहीं, मतलब वो मेरे सवाल तो खत्म हो गए, अब मुझे ये पूछना था आपका गोल क्या है, व्हाट इज योर गोल थ्रू फेसबुक, जस्ट टू रीच आउट पीपल। सो हाँ बड़ा अच्छा सवाल है, मैं फेसबुक को क्यों इस्तेमाल करता हूँ, क्यों इस्तेमाल करते हो, क्यों इतना उसकी उसको सपोर्ट करते हो, क्यों लोगों को इतना बड़ा अच्छा सवाल इनकरेज करते हो कि नहीं आप आए फेसबुक।